हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। कहानी लिखने से कबल मैं आपसे एक बड़े मज़े की बात शेयर करना चाहता हूँ, और वो ये कि किराए के घर में रहने के भी अपने ही मज़े हैं। वो यूँ कि एक घर से जब आप दूसरे घर में शिफ्ट होते हैं तो नई जगह पर नए लोग मिलते हैं, नई दोस्तियाँ बनती हैं और नई नई लड़कियाँ। उम्मीद है कि आप लोग मेरी बात समझ गए होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने अपनी सारी ज़िंदगी इन लड़कियों के पीछे ही बर्बाद की है, और आप लोग ये भी खूब अच्छी तरह से जानते हैं कि मुझे मैच्योर लेडीज़ बड़ी पसंद हैं, बल्कि मैं उन पर मरता हूँ। वजह उसकी ये है कि मैच्योर लेडीज़ मास्टर होती हैं, नखरा नहीं करती और खुलकर मज़ा लेती और खुलकर मज़ा देती हैं। एक और मज़े की बात यह है कि मेरी ज़िंदगी में ज़्यादातर आंटियाँ ही आई हैं, बल्कि बाय चांस अवाइल उम्र से ही मेरा पाला उन औरतों से पड़ा था, यानी कि मेरी जवानी वाली लाइफ की शुरुआत ही इस किस्म की औरतों से ही हुई थी। उस उम्र में ये औरतें मुझे इस कदर ज़्यादा तादाद में मिली कि फिर इस काम के लिए मैच्योर औरतें ही मेरा टेस्ट बन गई हैं। आज ये स्टोरी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये भी उन्हीं दिनों की है जब आतिश तो अभी लड़कपन की सरहदें अबूर कर रहा था, लेकिन आतिश का घोड़ा इससे पहले ये सारी सरहदें अबूर करके फुल जवान हो चुका था और प्यार दो प्यार लोग का खेल शुरू हो चुका था। दोस्तों, ये उन दिनों की बात है कि जब हमारे मालिक मकान ने साल से कबल ही मकान का किराया बढ़ा दिया था, और इतना बढ़ाया कि मजबूरन हमें वो मकान खाली करना पड़ा और बड़े ही शॉर्ट नोटिस पर हमें एक नया घर किराए पर लेना पड़ा, और हम पहले से पहले वहां शिफ्ट हो गए। कुछ दिन तो मकान की सेटिंग में लग गए। जब सारा काम सेट हो गया तो फिर एक दिन मैं अपने पुराने मोहल्ले में दोस्तों से मिलने गया, जो कि ज्यादा दूर ना था। मोहल्ले में दाखिल होते ही मुझे अंजम मिल गया, जो कि मेरी तरह ही एक शिकारी रूह था। चुनाचे उसने बातों बातों में मुझे बताया कि उसके पास मशहूर नावल आया है जो बड़ा ज़बरदस्त और रोमांस से भरपूर है, और वो उसको पढ़कर अब तक 3-4 दफ़ा हाथ से अपनी मत मार चुका है। उसकी ये बात सुनकर मैंने भी उससे नावल पढ़ने के लिए मांगा तो उसने पहले तो साफ इनकार कर दिया, लेकिन फिर काफ़ी मेहनत तरलों के बाद वो बमुश्किल इस बात पर राज़ी हुआ कि मैं उसे शाम तक हर हाल में वापस कर दूंगा, क्योंकि वो जिस लाइब्रेरी वाले से लाया था उसे मैं अच्छी तरह जानता था कि वो बड़ा सख्त बंदा था। क्योंकि जब भी हम उसको नावल वापस करने जाया करते थे तो वो नावल का एक एक सफ़ा चेक किया करता था, और अगर किसी नावल के बीच में से कोई सफ़ा फाड़ा होता था तो वो हमसे पूरी किताब के पैसे चार्ज करता था और बेइज्जती अलग से करता था। और हम इससे इसलिए भी डरते थे कि उसका भाई थाने कोतवाली में हवलदार लगा हुआ था, जिसकी वो हमको हर वक्त तड़ियाँ लगाता रहता था। हाँ, तो अंजुम ने बताया कि यार, चूंकि ये नावल उस लाइब्रेरी में अभी आया है, इसलिए उसने कहा था कि उसे हर हाल में आज शाम तक वापस करना होगा। फिर कहने लगा, और यार तू तो जानता ही है कि वो इस मामले में किस कदर सख्त वाक़या हुआ है। अब मेरे साथ प्रॉब्लम ये थी कि मैंने शाम को हर सूरत ट्यूशन पढ़ने जाना होता था, और बात ऐसी थी कि मैं ट्यूशन से छुट्टी करने का सोच भी नहीं सकता था, क्योंकि मैडम ज़ेबा और फुस्तानी जी हाँ, मोहल्ले में वो इसी नाम से मशहूर थी, छुट्टी करने पर बड़ा मारती थी। वैसे भी वो इतनी सख्त थी कि मैं तो क्या, पूरे मोहल्ले के लड़के लड़कियां जो भी उनसे ट्यूशन पढ़ते थे और जो नहीं भी पढ़ते थे, वो सब ना सिर्फ उनसे डरते थे, बल्कि हम जैसों की तो उनके नाम से ही जान जाया करती थी। छोटों के साथ साथ मोहल्ले के बड़े भी उस्तानी जी का बड़ा एहतराम करते थे और उनकी कोई बात ना टालते थे। इसलिए मोहल्ले का कोई भी लड़का मैडम ज़ेबा की ट्यूशन से चाह कर भी छुट्टी ना कर सकता था। दोस्तों, अब मैं आपको मैडम ज़ेबा के बारे में कुछ बताता हूँ। जिस वक्त की ये बात, उस वक्त वो कोई 45-50 के पेटे में होंगी। उनका जिस्म थोड़ा मोटा और उनके साथ उनका थोड़ा सा पेट भी बढ़ा हुआ था, लेकिन कद लंबा होने की वजह से उनके पेट का इतना पता नहीं चलता था। उसके साथ सीना उनका काफी बड़ा था, गाल गोरे और सुर्खी माइल, होंठ अलबत्ता बारीक और पतले पतले थे, जो उनके मिजाज की सख्ती का पता देते थे,
مجموعی طور پر اس عمر میں بھی میڈم زیبا اور فستانی جی بڑی خوبصورت اور گریسفل تھی۔ مجموعی طور پر میڈم زیبا بڑی اچھی عورت تھی، پر جب معاملہ پڑھائی کا آتا تھا تو پتہ نہیں کہ ان کو جن چڑھ جاتا تھا اور وہ بہت زیادہ سختی کرتی تھی، اور اس وقت ان کا غصہ دیکھنے والا ہوتا تھا۔ لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ وہی شفیق عورت ہے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی بڑے پیار سے پڑھا رہی تھی۔ ان کے خاوند کی بڑا مارکیٹ راول پنڈی میں کپڑے کی دکان تھی۔ وہ صبح 10 بجے کام پر جاتا اور پھر رات گئے ہی واپس آیا کرتا تھا۔ ان کا بڑا بیٹا بھی باپ کے ساتھ دکان پر ہی ہوتا تھا، جبکہ دوسرا بیٹا ایبٹ آباد پبلک اسکول ایبٹ آباد میں پڑھتا تھا اور وہیں ہاسٹل میں رہتا تھا اور بس ویکینڈ پر ہی گھر آتا تھا۔ میڈم زیبا کا گھرانہ ایک پڑھا لکھا، علم دوست اور خوشحال گھرانہ تھا۔ ان کے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ وہ سارا دن گھر پر اکیلے پڑے بور ہوتی تھی، اس لیے اپنی بوریت کو دور کرنے کے لیے وہ بچوں کو فری ٹیوشن پڑھاتی تھیں، اور اس مقصد کے لیے وہ خود محلے کے گھروں میں جا کر بچوں کو اپنے پاس لانے کے لیے کہتی تھیں۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ان کو پڑھانے کا بڑا شوق تھا، اسی لیے وہ ٹیوشن کی مد میں بچوں سے کوئی پائی پیسہ نہ لیتی تھی۔ تبھی تو محلے کے سارے بچے ان سے پڑھنے آتے تھے، اور وہ پڑھاتی بھی بہت اچھا تھی، اور جیسا کہ پہلے بتایا ہے کہ پڑھائی کے معاملے میں وہ کسی رو رعایت کے قائل نہ تھیں، اور جہاں ضرورت پڑتی وہ خوب پھینٹی لگاتی تھی۔ اس سلسلے میں محلے والوں نے ان کو فری ہینڈ دے رکھا تھا۔ ویسے تو وہ ہمیں اکیلے ہی پڑھایا کرتی تھی، لیکن ان کی ایک دوست جو ان کی قریبی رشتہ دار بھی تھی، امتحانوں کے دنوں میں بچوں کے ٹیسٹ وغیرہ لینے میں ان کی ہیلپ کرتی رہتی تھی، یا میڈم بزی ہوں تو وہ ہم کو پڑھا دیتی تھی، ورنہ عام طور پر وہ چپ چاپ میڈم زیبا کو پڑھاتے ہوئے دیکھتی رہتی تھی۔ میڈم زیبا کی طرح یہ بھی بہت پڑھی لکھی تھی، اور ان کا گھر ان کے ساتھ ہی واقع تھا۔ میڈم زیبا کی طرح یہ بھی کافی خوشحال خاتون تھی، اور چونکہ گھر میں پڑھے پڑھے بور ہوتی تھی، اس لیے ان کا زیادہ ٹائم میڈم کے گھر ہی گزارتی تھی۔ نام ان کا ندا تھا، اور وہ ایک بیوہ خاتون تھی، اور انہوں نے اپنے خاوند کے مرنے کے بعد دوسری شادی نہ کی تھی، بلکہ اپنے اکلوتے بیٹے پر ہی ساری توجہ دی تھی، جو کافی پڑھ لکھ تو گیا تھا، لیکن نوکری کی بجائے وہ اپنی دکان پر بیٹھتا تھا، اور وہ بھی صبح جاتا اور رات کو ہی واپس آتا تھا۔ میڈم زیبا کے برعکس ندا میم بڑی ہی سویٹ اور ہمدرد خاتون تھی۔ وہ عمر میں زیبا میڈم سے کافی کم تھی۔ میرا خیال ہے وہ اس وقت 35-40 کی ہوں گی، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ ان کا رویہ ایسا تھا کہ جیسے وہ ہم عمر ہوں۔ الغرض دونوں میں بڑی ہی اچھی انڈرسٹینڈنگ تھی، دونوں ہی بڑی پیاری اور رشتہ دار ہونے کے ساتھ ساتھ بڑی گہری دوست بھی تھی۔ فارغ ٹائم میں دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی باتیں کرتی رہتی۔ بس ایک فرق یہ تھا کہ میڈم زیبا کے برعکس ندا میم بڑی ہی فرینڈلی اور نرم مزاج کی عورت تھیں۔ ہم سب نے اگر کوئی بات کہنی ہو تو انہی سے کہتے تھے، کیونکہ ان کے علاوہ میڈم زیبا کے سامنے بات کرنے کی کسی اور میں ہمت نہ آتی۔ ہم جب نئے نئے اس محلے میں آئے تھے تو ایک دن ندا اور میڈم زیبا ہمیں ویلکم کرنے کے لیے ہمارے گھر آئی تھی، اور پھر باتوں باتوں میں انہوں نے امی کو بتایا تھا کہ وہ محلے کے بچوں کو مفت ٹیوشن پڑھاتی ہیں۔ مفت کا نام سن کر امی نے ان سے مجھے بھی پڑھانے کی درخواست کر دی تھی، جو انہوں نے بخوشی منظور کر لی تھی، لیکن ساتھ شرط یہ رکھی تھی کہ وہ مجھے اپنے طریقے سے پڑھائیں گی۔